अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, आज एक बड़ी जो हेडलाइन के साथ अगर मैं कहूँ कि एक न्यूज़पेपर में ख़बर लगती है जी, और उसका टाइटल ये होता है कि एलएनजी फियास्को। और जहाँ एलएनजी की बात होती है तो हमने देखा कि माजी में जिस तरह से वफाकी हुकूमत के ऊपर और उनके वज़रा के ऊपर और इनफैक्ट साबिक वज़ीर आज़म के ऊपर जो है ऑपोजिशन जो है किस तरह के इल्ज़ामात लगाती रहती थी कि करप्शन हुई है और गलतियां हुई हैं, गलत फैसले हुई हैं, गलत पॉलिसियां बनाई गई हैं। तो इस वक्त अगर मैं इस वक्त की हुकूमत की बात करूं तो यहाँ पर भी हमें नज़र ये आता है कि जैसे वज़ीर आज़म को एक के बाद एक गलत मालूमात दी जा रही हैं। पेट्रोलियम सेक्टर में 122 अरब रुपए के नुकसान गलत फैसलों से जो सामने आ रहा है वो बड़ा अनफॉर्चुनेट है। ये पैसा आवाम का पैसा है, ये पैसा वो पैसा है जो बहुत मेहनत करके आवाम अपने टैक्स के पैसों से जो है वो हुकूमत को देती है। और इस पर माजी में जब वज़ीर आज़म इमरान खान अपोजिशन में होते थे तो उनको बड़ी फ़िक्र होती थी। आज हैरान कुन बात है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की नाक के नीचे इतने सारे गलत फ़ैसले हो रहे हैं, लेकिन उनको वो परेशानी क्यों नहीं सता रही। उनको अपोजिशन के रहनुमाओं की शक्लों पर जिस तरह के असरात आ रहे हैं चोरियों से या बदउनवानियों से, वो तो नज़र आ रहे हैं, लेकिन अपने काबीना में और आसपास बैठे हुए लोगों के गलतियों से और चोरियों से और करप्शन से जो नुकसानात मुल्क को हो रहे हैं वो क्यों नहीं नज़र आ रहे हैं। नवंबर 2018 वजारत पेट्रोलियम को पाकिस्तान एलएनजी लिमिटेड का ख़त, इसके ऊपर बात करूं थोड़ी सी, सुई नॉट ने 25 अक्टूबर को अपनी दिसंबर, जनवरी और फरवरी की एलएनजी की ज़रूरत का बताया है। इस खत में प्रोक्योरमेंट के लिए दरकार वक्त का ख्याल नहीं रखा गया, सर्दियों में सूरत हाल और मुश्किल हो जाती है। खत का ये मतन है। हमने सुई नौ तो वजारत बिजली से बार बार दरख्वास्त की है कि वक्त पर एलएनजी की डिमांड का बताया करें। खत में ये भी बताया गया है। साथ ही क्योंकि बेहतर कीमतों पर एलएनजी हासिल करने के लिए 3 से 4 माह का दरकार होते हैं और सबके लिए पेपरा रूल्स और एलएनजी मार्केट के डायनामिक्स को मद्देनजर भी रखना चाहिए, ये भी सामने लिखा गया है। साथ ही साथ आखिरी स्टेज पर जब एलएनजी की प्रोक्योरमेंट का कहा जाएगा तो सर्दियों में फिर क्या होगा, और एलएनजी की ज़्यादा डिमांड की वजह से बिड्स का आना मुश्किल होगा, कीमतें ज़्यादा भी हो सकती हैं, ख़त में ये भी बताया गया है। साथ ही साथ जनवरी 2019 पाकिस्तान एलएनजी का सुई नॉर्थ पेट्रोलियम मिनिस्ट्री को ख़त सामने आता है और उसमें भी दोबारा दरख्वास्त करते हैं कि आने वाले महीनों के लिए जल्द डिमांड बताई जाए ताकि पाकिस्तान एलएनजी सप्लाईज उठा सके। ये भी खत में मतन उसका सामने आया है। दोबारा बताना चाहते हैं कि 90 से 120 दिन में एलएनजी दरामद के लिए प्रोक्योरमेंट प्रोसेस पूरा करने के लिए दरकार होते हैं। साथ ही मई जून के लिए मजीद कार्गो लाने के लिए वक्त भी बहुत कम है, ये भी बताया गया। और अगर अगर मैं आम सी ज़बान में, सादा ज़बान में बात करूँ जो कि आवाम को समझ में आ सके, क्योंकि बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज़ और ये सारा मामला ऐसा होता है इस सेक्टर का कि लोगों को सीधे तरीके से पता नहीं चल सकती बात होती है। तो उसमें सिंपल एंड शॉर्ट वे में ये है कि जी जब डिमांड बढ़ जाती है किसी चीज़ की तो सप्लाई का जो सारा फार्मूला है ये सारा उसमें जो है डिले हमें नज़र आता है और वहाँ भी हमें गलतियाँ नज़र आ रही हैं। वेल, इस सारे मामले आज बात करूँगी। साथ ही साथ सस्ती एलएनजी नहीं ली गई है, महंगे फर्नेस ऑयल से बिजली पैदा गई है, इसमें कौन जिम्मेदारान है, और ये जो सर्दियों में गैस का बहरान है, एलएनजी के महंगे सौदे हैं, और ये जो हुकूमती टीम तनकीद की जद में है, इस पे मैं बात करूंगी। इस वक्त मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, साबिक वजीर ख़जाना है और सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून के। उनको खुशामदीद कहती हूँ। थैंक यू सो वेरी मच मिफ्ता इस्माइल साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। बहुत शुक्रिया मित्र। मिफ्ता इस्माइल साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि आपके ऊपर इतने चार्जेस लगे, केसेस सामने आए, लेकिन जब ऑपोजिशन माजी में हमने देखा था कि कहती थी जो इस तक की हुकूमत है ख़ास तौर पे कि जी चोरियां हो रही हैं और ये लॉस कर रहे हैं मुल्क का और इनको समझ नहीं है, वही सारी चीज़ें, वही तनकीद, और वज़ीर आज़म साहब की हुकूमती टीम जो कि ख़ास तौर पे इस वक्त तनकीद की जद में है, 122 अरब रुपए का चर्चा हर शख्स की ज़बान पर है। सो अभी आप ये बताएं सबसे पहले तो मुझे ये कि जो आपके ऊपर एलिगेशंस थे और जो इल्ज़ामात थे उनका क्या स्टेटस है अब तक, और अब ये जो मामला आपके सामने है ये कैसे देख रहे हैं। शुक्रिया बहन। देखिए, हमारे ऊपर जो टीवी शोज पे तो बहुत एलिगेशन लगे और बहुत सारी बातें हुई, लेकिन जो कोर्ट में केस जो है वो हमारे ऊपर एलएनजी नहीं खरीदने का है ही नहीं। हम्म। वो एक टर्मिनल का केस है। एलएनजी अगर हमने नहीं खरीदी या सस्ती खरीदी उसका कोई केस ही नहीं हमारे ऊपर है।
हम्म। और ये बात सबको पता है कि हमारे खरीदने के 1 महीने बाद हिंदुस्तान में भी खरीद पॉसिबल नहीं, तो इसमें कोई केस बनता ही नहीं है। और अगर ये केस आएंगे तो इंशाल्लाह खत्म हो जाएगा। हमारे ऊपर जो अभी केस है वो टर्मिनल का केस है, और टर्मिनल में महंगा लगाया, इस पर भी मैं कह चुका हूँ बदतरीज कई मरतबा, और आज फिर कह देता हूँ कि अगर पूरी दुनिया में एक भी टर्मिनल दिखा दें तो हमारे टर्मिनल को सस्ता हो, तो शायद अब्बासी साहब और मैं दोनों जो है वो एतराफ़ जुर्म करेंगे। तो जुर्म कोई भी नहीं, लेकिन वो दुनिया के अंदर एक भी टर्मिनल अल्लाह ताला की मेहरबानी दिखा सकते जो हमसे सस्ता हो। जो बात है वो अब यहाँ की आई है कि वो जब कह रहे थे कि हमने 13% ऑफ ब्रांड से गैस ली थी, वो महंगी ली थी, तो ये इस महीने दिसंबर के 17% ऑफ ब्रांड में लेंगी, जिससे 122 अरब रुपए का जो अखबार वाले बात कर रहे हैं, जिन्होंने चार्ज लगाया है, कादिर खानदार साहब ने भी शो कर, खुर्रम हुसैन साहब ने आज लिखा है अपने अखबार में डाउन। तो ये अब बात तो एकदम ढकी छुपी नहीं थी। पाकिस्तान सितंबर में सौदे किए, दिसंबर की गैस के लिए दूसरे ममालिक ने की, तो पाकिस्तान ने नहीं किया और नवंबर तक इंतजार करा, और फिर उसके बाद जब इन्होंने गैस दी तो वो बड़ी महंगी गैस मिली है इनको, उसका बहुत नुकसान हुआ। उसके अलावा इनके ऊपर ये भी इल्जाम है कि ये वक्त पे इन्होंने LNG खरीदी ही नहीं है जी। और नहीं लेके आए, यहाँ पे फर्नेस ऑयल से गैस बिजली बनाई है जो कि डबल से ज्यादा कॉस्ट आती है। तो ये सिर्फ कोताही नहीं है कि वो LNG उन्होंने वक्त पे सौदे नहीं करे, बल्कि ये भी कोताही इनकी है कि वो LNG नहीं लेके आए और फिर लिहाजा इनको फर्नेस ऑयल की बिजली बनानी पड़ी और महंगी पड़ी। और ये वो लोग जो कि बड़े ऊंचे ऊंचे आवाज से चिल्लाते थे कि 13% की लेकर महंगी ले ली, वो आज 17% की लेकर उसको जस्टिफाई कर रहे हैं, तो इनको शर्म भी आनी चाहिए। अच्छा, यही चीज़ मैं मज़ीद भी आगे जानना चाहूँगी। मुफ्ती इस्माइल साहब, हम देखते थे कि चूँकि ये तनकीद बहुत होती थी जब ये ऑपोजिशन में थे, और फिर जब हुकूमत में भी आए कि जी नून लीग के ऊपर ख़ास तौर पे और आप लोगों के ऊपर बेबाकी तहल तनकीद की जाती थी कि जी ठीक तरीके से जो है वो डिसीजंस नहीं लिए गए और इन टाइम नहीं लिए गए। अब यही चीज़ चूँकि अब इनको तनकीद का सामना है, और जैसे कि आप खुद भी इसको बता रहे हो, रिपोर्ट भी हुआ है कि इन्होंने किस तरह से महंगे सौदे किए हैं LNG के, और किस तरह 122 अरब रुपए का टीका लगा दिया है पूरे कौम को, आवाम को। तो क्या ये जो सिचुएशन इस वक्त है, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को नज़र नहीं आ रही? क्या उनको कोई नहीं बता रहा? या इसमें आप कहाँ समझते हैं कि किसकी गलती है? या फिर ये जो माशी टीम है जिसको हम बार बार पूछते आए हैं कि भाई ये कहाँ इंडिकेटर्स थे GDP के, कहाँ पहुंच गए, और उस पर वो कोई ना कोई रीजन देते आए हैं, उनकी गलती है? क्या समझते हैं आप? देखिए रजा, अगर ये एक मिसाल होती या एक जगह होता है ना कि चलो LNG महंगी ले ली, तो हम कहते हैं कि वज़ीर आज़म साहब की गलती नहीं थी, किसी मुशीर ने, किसी वजीर ने गलती करी। मगर आप जहां हाथ लगाएं हुकूमत में, चीनी जो हुई इसमें 400 अरब रुपए का डाका मारा है इन्होंने, अब आपकी जेब से पैसे निकलवा के अपने दोस्तों को दे दिए। आटे के अंदर कम से कम 200 अरब रुपए का वही डाका मारा है जो बुजदार साहब ने और इनके बहनोई ने और इनके दोस्तों ने स्मगल करा दी अफगानिस्तान के अंदर। उन्होंने पोल्ट्री को दे दी, कैटल में दे दी, मतलब मुर्गी को दे गेहूं दे दिया, गंदम दे दिया इन्होंने गाय को, और इंसान के लिए कुछ नहीं रखा। तो ये हमेशा से बैन होता। तो ये बुजदार साहब इसमें करप्शन में शामिल थे। कहीं पर LNG के अंदर जो आपने मैंने बात करी, उसके बाद चीनी के अंदर जहांगीर तरीन साहब, उसमें बख्तियार साहब इस करप्शन में शामिल हैं। आप अद्वियात में देखें, आमिर कियानी साहब इस करप्शन में शामिल हैं। BRT में जुल्फी बुखारी साहब इस करप्शन में शामिल हैं। इधर पोर्ट पे जो LNG के स्टेशन देने उसमें अली हैदर जैदी साहब करप्शन में शामिल हैं। तो जब तमाम वज़रा और मुशीर आपके करप्ट हों और आप उनको रख के ले रहे हों, तो ये बात तो कहना फिर लाजमी है ना कि खान साहब ये जानबूझ के करवाते हैं, और ये फिर उन करप्ट लोगों को अपने अपने लिए इस्तेमाल करते हैं। तभी तो उनकी गाड़ी, उनका घर का हर किस्म का जो मराज है वो उनको इनके दोस्त देते हैं। तभी तो खान साहब जो है वो उनके पास कोई इनकम नहीं है। 10 करोड़ रुपए का इन्होंने अभी अभी घर बनाया, लेकिन लाख रुपए की इनकम नहीं देते, लाख रुपए का टैक्स नहीं भरते। तो ये खान साहब जो है ये लेकर चल रहे हैं, ये तो इमाम है अपने वज़राओं के। सही। अच्छा, ये माजी में शेख रशीद साहब और इमरान खान साहब ये आप लोगों के खिलाफ कोर्ट्स में चले गए थे ये केसेस लेके। अब चूंकि सामने आ रहा है कि आवाम का पैसा किस तरह से यहाँ पर उसका टीका लगाया, 122 अरब रुपए का नुकसान किया गया है और कितने महंगे सौदे किए, क्या इस सारे मामले पे नून लीग अभी और आप लोग खास तौर पे जो कि इकोनॉमी को बेहतर तरीके से समझते हैं, इकोनॉमी के इंडिकेटर्स को, क्या आप लोग कोर्ट्स में जाएंगे इनके खिलाफ लेके केसेस?
دیکھیے 2-3 جگہوں پہ ہم جائیں گے. ایک سب سے پہلے ہم عوام کی عدالت میں حاضر ہوئے ہیں, یہ دیکھ کر کے دیکھیں چینی پہ چوری کری ہے, آٹے پہ چوری کری, LNG کے اندر بھی غلطی کری, گھپلا کرا, ہوں اور دیگر بہت سارے مسائل ہیں, مطلب بجلی کے اندر بہت سارے اور مسائل ہیں. عوام کے پاس ایک یہ بات کر رہے ہیں. ہوں اس کے بعد ہم یہ بات اسمبلی کے اندر اٹھائیں گے, اور اسمبلی کے اندر اٹھانے کے بعد جو ہے انشاءاللہ اگر کورٹ میں بھی جائیں گے. نیب کے اندر جانا ہمیں ضروری نہیں ہے. نیب تو آپ دیکھیں کہ ایک دم یک طرفہ ہو کے بیٹھا ہوا ہے ہوں کہ بلین ٹری سونامی جو ہے, جس کے اندر ہوں چیف جسٹس صاحب فرما رہے ہیں کہ کروڑوں پیڑ غائب ہے, اس کے اوپر ایکشن نہیں لے رہا. ہوں جو BRT کی بس, رضا آپ کو اگزامپل دوں تو جو جی جی BRT کی بس ہم نے 30 ارب روپے میں لگائی تھی لاہور میں, ہوں اسی راستے کا, اتنے ہی راستے کا انہوں نے 130 ارب میں لگائی ہے یا 110 ارب میں لگائی ہے. ہوں تو وہ 80 ارب روپے ایکسٹرا خرچ کر دیے, اور کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے. نیب نے انکوائری کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا, بلین ٹری سونامی پہ مناسب نہیں سمجھا, ہیلی کاپٹر کیس پہ مناسب نہیں سمجھا, رائٹ مطلب ملم چپا کیس پہ گوارا نہیں ہوا نیب کو. تو ہوں نیب کو اب کیا, مطلب نیب کے آگے تو ہم دین نہیں بجا سکتے, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کو ہائی کورٹ میں لے کے جائیں گے, سپریم کورٹ میں لے کے جائیں گے. لیکن پہلا جو ہے وہ عوام کی عدالت میں آئے ہیں, اور سیکنڈ جو ہے وہ انشاءاللہ پارلیمنٹ کے اندر اٹھائیں گے. اچھا پارلیمنٹ میں جائیں گے سیکنڈلی, ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بھی بتائے گا کہ نون لیگ کے اختتام پر ہم دیکھ رہے تھے کہ زر مبادلہ کے جو ذخائر کی سنگین تھی وہ کافی صورتحال سنگین تھی اس والے معاملے پہ, اس کی کیا وجوہات تھیں؟ اور آج جو ہم سنتے ہیں ہر جو پوری فیڈرل کیبنٹ ہے اس کا منسٹر جب ہمارے پاس آتا ہے, کوئی بیٹھتا ہے, یا کوئی بھی PTI کا جب نمائندہ ہم دیکھتے ہیں ممبر یہاں پارلیمنٹ کا بیٹھا ہوتا ہے, تو وہ ایک لفظ استعمال کر رہا ہے کہ جی کرنٹ ڈیفیسٹ اکاؤنٹ ہمارا بہت کم ہو گیا ہے نا. آپ دیکھیں وہ بہت زیادہ یہ اس ٹرمینالوجی کو یوز کر رہا ہے. سو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کی وجہ سے جو یہ کریڈٹ یہ لے رہے ہیں, کیا یہ اسی طریقے سے بات ہے, یا اس کو ایکسپلین کریں عوام کے لیے؟ دیکھیے رضا, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ عوام کے لیے معیشت اچھی ہے یا بری ہے, یہ میں یا کوئی اور بتائے یہ ضروری نہیں. ہوں عوام خود جانتے ہیں کہ وہ معیشت کیسی ہے. معیشت جو ہوتی ہے اس کا جو حجم ہوتا ہے وہ پاکستان کے تمام لوگوں کی آمدن ملا کر ہوتا ہے. اوکے اگر لوگوں کی آمدن اچھی ہے اور ان کو چیزوں میں مہنگی نہیں لگ رہی تو ان کے لیے معیشت اچھی ہے, تو ہم مانیں گے کہ معیشت اچھی ہے. لیکن کیا پاکستان کے لوگ آج مطمئن ہیں معیشت سے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں. تو اب میں آپ کو ایسے بتاؤں کہ 21% لوگ, ابھی سینٹر فار اکنامک ریسرچ ان پاکستان لمس میں یونیورسٹی ہے, اس نے پنجاب میں سروے کیا ہے, 21% لوگ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بے روزگار ہیں. گیارہ ہوں فیصد لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے 11% سے لوگوں کی انکم کم ہوئی ہے. ہوں 8% گھر جو ہیں, 38% خاندان جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری آمدن جو ہے وہ کم ہوئی ہے. ہوں 27% پاکستانی کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی ایک بل نہیں بھرا ہے, یعنی کہ ٹیلی فون کا بل یا گیس کا بل یا بجلی کا بل یا بینک کا کوئی بل, ہم نے کریڈٹ کارڈ کا کوئی ایک بل ہم نہیں بھر پائے ہیں. صحیح اور 51% لوگ ایسے ہیں پاکستانی جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کچھ نہ کچھ اپنے کھانے کے اندر کمپرومائز کیا ہے, یا کوئی کھانا چھوڑ دیا, یا کوئی سستا کھایا, یا کچھ نہ کچھ کرا ہے. تو جہاں 50% لوگ جو ہے وہ پورا کھانا صحیح 3 وقت نہیں کھا سکتے اور بچوں کو نہیں کھلا سکتے, اس معیشت کی آپ کیا بات کر رہی ہیں؟ ہوں مہنگائی تم 4% چھوڑ کے گئے تھے, وہ آج 10% ہے. ہوں فوڈ انفلیشن جو ہے وہ اربن ایریاز میں, کراچی جیسے شہروں میں 12% ہے, اور رورل ایریاز میں دیہات وغیرہ کے اندر 14% ہے. ہوں جو کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ سرپلس میں بالکل آیا ہے, ہوں لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی معیشت رک گئی ہے تو آپ کا امپورٹ رک گیا ہے. وہ اس قسم کا مترادف ہے کہ اگر میں اپنے بچوں کو اسکول سے نکال دوں اور کہوں کہ دیکھو میں نے خرچہ بچا لیا, تو جی بالکل میں نے خرچہ تو بچا لیا اپنے بچوں کو اسکول سے نکال کر, لیکن میرے بچوں کا میں نے مستقبل جو ہے وہ اندھیرا وہ اجالے سے نکال دیا. تو صحیح صحیح اسی طرح اندھیرے میں ڈبو دیا. تو ہوں اسی ہوں طرح جب یہ امپورٹس بند کر دیتے ہیں, مشینری امپورٹ بند کر دیتے ہیں, پلانٹس امپورٹ بند کر دیتے ہیں, تو پاکستان کے اندر ان امپلائمنٹ بڑھ جائے گی, اور اسی لیے 21% لوگ جو ہے وہ سروے میں کہہ رہے ہیں کہ ہم ان امپلائڈ ہیں. تو کہیں سے بھی یہ حکومت جو ہے اس کی معاشی پالیسی اچھی نہیں ہے. اور آج صبح اخبار میں آیا ہے, بزنس ریکارڈر میں آیا ہے, فچ ایک انٹرنیشنل ایجنسی ہے, ہوں اس نے کہا ہے کہ پاکستان کی اوسطاً جو معیشت جو ہے اس کا حجم 0.8% سے بڑھے گا. ہوں کیونکہ ہمارے لوگ 2.5% سے بڑھتے ہیں, اس کا یہ مطلب ہے کہ 1.7% سے ہم لوگ غریب ہو جائیں گے. ہوں ہر پاکستانی جو ہے وہ 1.7% سے غریب ہو جائے گا. یہی پاکستانی پچھلے سال 3% سے غریب ہوا تھا. ہوں تو 3 سال سے PTI کی حکومت جو ہے وہ ہر سال پاکستانی کو ایک اوسطاً طور پر غریب کر رہی ہے. یہ کیسی اچھی معاشی پالیسی ہے, یہ میری سمجھ سے باہر ہے.
ٹھیک ہے. اچھا یہاں پہ حکومت یہ بھی کہتی ہے کہ ہم نے ایکسپورٹ میں اضافہ کیا ہے, امپورٹ میں کمی ہوئی ہے, ڈالر مستحکم ہوا ہے. یہ جو سارا فارمولا وہ بتا رہے ہوتے ہیں ہر جگہ بیٹھ کے, اس کی بھی کتنی سچائی ہے؟ جو جو حجم ایکسپورٹ کا تھا نون کے آخری سال میں ہوں. 17-18 میں وہ 24 ارب 750 ملین ڈالر تھا. ہوں. 24.75 ملین ڈالر. ہوں. نون کے مسلم پی ٹی آئی کے پہلے سال میں انہوں نے اس سے 500 ملین ڈالر کم ایکسپورٹ کی. اتنی ڈیویلیوشن کرنے کے بعد, روپے کو اتنی قیمت گرانے کے بعد ہوں. پھر بھی 500 ملین ڈالر کم پہنچے. اس ہوں. کے دوسرے سال وہ اس پچھلے سال سے بھی 1.8 بلین ڈالر کم پہنچے, 1.8 ارب ڈالر کم پہنچے. لیکن انہوں نے کہا کہ دیکھو کووڈ پچھلے آخری 2-3 مہینے میں ہو گیا, اس لیے کم تھا. اس سال کے پہلے 3-4 مہینے میں وہ پچھلے سال کے پہلے 4 مہینوں سے بھی کم تھے. نومبر کا مہینہ البتہ اچھا ہوا ہے, لیکن وہ 1 مہینہ ہے. لیکن اب تک پہلے سال کے اس سال کے 5 مہینے ہیں, وہ ہوں. پچھلے سال کے 5 مہینوں سے اچھے نہیں ہیں. تو یہ کہنا کہ ایکسپورٹ انہوں نے بڑھا دی ہے, وہ بات بالکل غلط ہے, وہ بات درست نہیں ہے. ایکسپورٹ نہیں بڑھی ہے. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ یہ انرجی سیکٹر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک اچھا اضافہ, میں اس کو کہہ سکتی ہوں شاید یہاں پہ, اور آپ اس کو بہتر بتا سکیں گے, کہ اٹامک انرجی کمیشن کا جو منصوبہ کینپ 2 تھا تعمیر کے قریب ہے, اس کا کریڈٹ کس کو دیں گے؟ یہ معاہدے کون کر کے گیا تھا؟ یہ میں دیکھیے, چشمہ 3 اور چشمہ 4 2 نیوکلیر پاور پلانٹ ادھر لگے ہیں ہاں. میں, اور ایک کنیپ کے اندر بھی میرا خیال ہے 2000 میگا واٹ تک کے پلانٹ ہوئے جی. ہیں. یہ سب سی پیک کے منصوبے تھے جو میاں نواز شریف کی حکومت کے زمانے میں اسٹارٹ ہوئے. اب چاہیں تو میاں نواز شریف کو کریڈٹ دے دیں, اب چاہیں تو نہ دیں. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ جس طرح پاکستان کا ہر موقع نواز شریف نے بنایا ہے, جس طرح آپ کے گھر میں اگر بجلی آ رہی ہے تو وہ بجلی گھر نواز شریف نے بنایا ہے. اگر آپ کے گھر میں گیس آ رہی ہے تو بجلی کا کام نواز شریف نے بات کی, کریڈٹ بات کی. اور نواز شریف کی حکومت کے زمانے میں یہ اچھا ٹھیک ہے. اچھا یہ بھی بتائیے گا مجھے کہ جی ڈی پی کی ہم بات کریں, 5.8 پہ ہم دیکھ رہے تھے, 5.6 پہ لاسٹ حکومت چھوڑ کے گئی, اور اب جو ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت اشاریہ 5% پہ بھی, 5.8% پہ تھی, اور اب اس وقت 0 جی بالکل 5% پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت موجود ہے. یہ ایک دم سے اتنا گیپ آ گیا. اس میں حکومت یہ کہتی ہے کہ جی کرونا کے سائیڈ افیکٹ زیادہ ہیں, کیونکہ پوری دنیا میں معیشت جو ہے وہ ایک ڈاؤن فال کی طرف گئی ہے, بالکل انڈیکیٹرز کم ہو گئے, نیگیٹو میں چلے گئے. سو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ کیا واقعی کرونا کی وجہ سے یہ سارے صورتحال اس طرح سے بنی ہے, یا پھر اس میں کچھ اور بھی فیکٹرز ہیں جو کہ حکومت کی نااہلی یا نالائقی کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے؟ دیکھیے, پہلے سال جس سال ہمارے آخری سال میں گروتھ اس وقت ہم نے 5.8% کی. اس کو ہوں. انہوں نے ریوائز کر کے 5.8 کی تھی, 5.5. ٹھیک ہے. ہوں. اس کے بعد ان کا جو پہلا سال تھا اس میں مقصد جو ہے وہ 1.9% سے بڑھ, ہوں. جو کہ پاپولیشن ہے وہ آپ کے لوگ ہی 2.4% سے پڑھتے ہیں. تو ہوں. جب 1.9% سے آپ کی پاپولیشن بڑھ گئی تو آدھا فیصد آپ نے پاکستانی کو غریب کر دی. تو پہلے سال کو 5.5 سے 2 کے نیچے آ گئے. دوسرے سال کو اور مزید چلے کر 0.4 پہ آ گئے. یہ کہتے ہیں کرونا آیا تھا مارچ کے 15 دن اور اپریل کے کچھ دن کرونا کی وجہ سے پابندیاں تھیں. اس کے بعد تو پھر حکومت نے پابندی ہٹا دی تھی. جی. تو کرونا کی پابندی تو 12 چلو وہ کرونا تھا. ہوں. اس طرح اب تو وہ کرونا کا اتنا مسئلہ کے باوجود پھر انہوں نے کہہ رہے ہیں کہ ہماری گروتھ جو ہے وہ یہ کوشش کر رہے تھے کہ 2-3% ہو, لیکن جو دنیا بھر کی ایجنسی ہے وہ کہتے ہیں 8% ہوگی یا 3% ہوگی. ہو سکتا ہے ایک گروتھ ہو تو پھر بھی 1.5% پاکستانی جو ہے غریب ہے. ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے, بہت شکریہ مفتاح اسماعیل صاحب, سابق وزیر خزانہ ہمارے ساتھ موجود تھے, اور اکانومی کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. خاص طور پہ یہ جو ارب روپے کا نقصان خاص طور پہ اس وقت ہمیں نظر آیا ہے. سستی ایل این جی نہیں لی ہے, مہنگے فرنس آئل سے بجلی پیدا کی گئی, اور اب یہ جو بحران ہے اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں حکومتی ٹیم پھر تنقید کی زد میں ہے, لیکن وہ پھر بھی اپنے طور سے ڈیفینڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, بابر صاحب, اور پریس کانفرنس کرتے ہوئے عمر ایوب صاحب. لیکن جو وہ بات کر رہے ہیں جس طرح کی, آیا اس کے اوپر فیکٹس اینڈ فگرز کتنے اس کا ساتھ دے رہے ہیں
ان کے اس موقف کا، یہ بہت ضروری ہے۔ اور جیسے کہ مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا کہ اس وقت حکومت جو ہے وہ اچھے ڈیسیجنز نہیں لیتی ہوئی نظر آ رہی، اور یہاں پہ لیکنگز نظر آ رہی ہیں اکانومی کی ٹیم کے اندر، وہ اس کے جو سارے اثرات ہیں وہ پھر اکانومی کے انڈیکیٹرز پر بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ جو ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آ رہے، اسٹے ٹیون۔